अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम शाहिद अफरीदी के हवाले से इस वक्त बड़ी कंट्रोवर्सी सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है और शाहिद अफरीदी काफ़ी मुश्किल के अंदर है इस वक्त। और इस सब के अंदर जो है वो एंकर इमरान रियाज और लाला भी जो है वो आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। आखिर ये क्या माजरा है, इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, इमरान खान की रोटी का बिल 35 लाख बन गया। इसको थोड़ा जो है वो इसके ऊपर भी थोड़ा तजिया करेंगे, इसको भी थोड़ा खोलेंगे कि आखिर ये क्या माजरा है। 6 महीने के अंदर जो है वो इतना बिल बन सकता है कि नहीं बन सकता। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम, सनम जवेद के कागजात नामजदगी सेनेट के लिए मंजूर हो गए हैं, ये भी एक बड़ी खबर है। लेकिन अब जो है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा या सनम जवेद सेनेटर बन पाएंगी या नहीं बन पाएंगी, इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। नाज़रीन काम, सबसे पहले सनम जवेद और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से, पंजाब की आपको पता है कि पंजाब की नशिस्तों के ऊपर ये खड़ी हुई हैं। और सबसे पहले तो उनके कागजात जो हैं वो नहीं मंजूर हो रहे थे सनम जवेद के, और बिलाखिर ये हो गए कोर्ट से। अब असल कहानी ये है कि अब ये सेनेटर बन पाएंगी या नहीं बन पाएंगी। अब इसके लिए सेनेटर बनने के लिए ऑलमोस्ट कोई 130 का नंबर जो है वो नंबर गेम चाहिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कोई 106 104 के करीब अराउंड अबाउट है। तो मखसूस नशिस्तें ना मिलने की वजह से अगर मिल जाती तो दैन तो ये नंबर पूरा हो जाता। और आपको पता है कि मखसूस नशिस्तों के ऊपर डाका भी इसीलिए मारा गया है तहरीक इंसाफ में कि इनके जो सेनेट में लोग हैं वो ना जा सके। तो ये एक कह लें कि नंबर गेम के हवाले से तो ये वाज़ेह है कि वो बहुत मुश्किल है सेनेटर बन पाए। उनको और कोई वोट शोट तो बड़े मुश्किल है पड़े। तो ये कहानी है। दूसरी जानब नाज़रीन काम, इमरान खान साहब की रोटी का जो खर्चा है, 6 महीने की रोटी का खर्चा जनाब, उन्होंने रोटी का बिल जो है वो खाने पीने का बिल जो बना दिया जनाब 35 लाख। जाहिद गशकोरी साहब, हमने उससे उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने ये खबर दी। और ये खबर क्यों दी इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन उन्होंने जो है वो इसके ऊपर जो है वो इसको हमारे अभी मेरी नज़र से ट्वीट गुजरा, उसमें उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इसको जो है वो खोला हुआ था। अब आपने देखना है कि 6 माह में 24 हफ्ते होते हैं, और उसके बाद एक हफ्ते में 2 मरतबा देसी मुर्ग और 1 मरतबा मटन का गोश्त देसी घी में पका कर भी दिया जाता रहा हो। तो इसको इसके जो अदाद शुमार आप ज़रा देखिएगा कि मटन का गोश्त जो है वो 3000 फ़ी किलो अगर लगा लें, और देसी मुर्ग जो है वो तकरीबन 2000 का लगा लें, तो ये जनाब 24 हफ्तों का ये कुल 1,20,000 बनता है। इसी तरह 4 दिन जो है वो दाल सब्ज़ी जो 300 रुपये दिन का बनता है, तो ये कुल 30,000 बन गए। और इसी तरह अगर दिन की 2 वक्त का फल भी लगाएं तो वो 6 माह के तकरीबन 60,000, और देसी घी 6 माह का बहुत भी लगाएं तो 7-8 किलो जो कि 36,000 तो नहीं बनता, 3,000 का भी लगाएं तो ऑलमोस्ट चले इतना ही लगा लें। उसके बाद चाय दूध का खर्चा भी लगाएं तो वो 20,000, और तमाम चीज़ें ज़रब जमा तफरीक करके जो है वो जनाब ये 2,30,000 जो है वो बनते हैं। अब इसका डबल भी कर लें तो 4 लाख जो है वो बन गया 30,000, 60,000 बन गया। अगर इसको ट्रिपल भी कर लें तो जनाब ये 12 लाख, मतलब 4 बार भी कर लें तो 12 लाख बनता है, लेकिन 35 लाख बना दिया। आप अंदाज़ा लगाएं। और ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि जनाब के शो आउट करवाया जाए कि इमरान खान साहब अंदर बड़ी अय्याशी कर रहे हैं, जनाब पुरतकल्लुफ़ खाने खा रहे हैं, मौज में हैं, मस्ती में हैं। उनको जो है वो बाहर जो है जो कुछ भी हो रहा है उनको इससे कोई लेना देना नहीं, अंदर यानी कि उनकी मौजें लगी हुई हैं। ये तासुर देने की कोशिश जो है वो की गई कि जनाब इमरान खान साहब मज़े में अंदर वो तो खाना खाते हैं, और उनको जनाब इतने जो है वो बरामदा दिया हुआ है वॉक के लिए, इतने कमरे दिए हुए हैं, किचन दिया हुआ है, ये और वो, यानी कि इमरान खान साहब मज़े हैं, वो कहते हैं कि बाहर जो मर्जी होता रही। एक तासुर देने की कोशिश की जा रही है। खबर क्या, जिन्होंने ये खबर ब्रेक की है वो एक सीनियर साफ़ी हैं, और इस तरह के सीनियर साफ़ी भी कभी कभी जो है वो, मैं अब इसको पॉजिटिव कहूँगा कि उनसे भी इस तरह का जो है वो ब्लंडर हो जाता है। चले पॉजिटिव अच्छा लफ्ज़ यूज़ कर लेते हैं, कभी कभी ब्लंडर हो जाता है। अब आते हैं नाज़रीन काम, आप इस हवाले से आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं। अब आते हैं शाहिद अफरीदी के ऊपर कंट्रोवर्सी का, वो इस वक्त बड़ा सोशल मीडिया के ऊपर उनको जो है वो बहुत टारगेट किया जा रहा है तहरीक इंसाफ की जानिब से, और नून लीग के जानिब से जो है वो उनके हक़ में ट्वीट्स किए जा रहे हैं। असल में जो कहानी ये है कि शाहिद अफरीदी ने कहीं ये बयान दिया है कि जनाब कप्तान को नहीं पूरी टीम को जो वो सज़ा देनी चाहिए। उसके ऊपर जो है वो उनके ख़िलाफ़ ट्रॉल शुरू हो गया, और
ان کا جو ریسٹورنٹ ہیں یا ان کے حوالے سے وہ جن جن برانڈس کے وہ خود امبیسڈر ہیں ان کا جو ہے وہ بائیکاٹ کی ایک مہم پراپر چلائی گئی اور ان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا. تو اس کے اوپر جو ہے وہ خود بھی جو ہے وہ میدان میں آئے, ان کو ویڈیو بنانا پڑی, انہوں نے اس حوالے سے وضاحت دی. ان کا جو سافٹ ویئر جب تحریک انصاف والوں کی جانب سے اپڈیٹ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ جناب میں تو خود عمران خان صاحب میرے لیے آئیڈیل ہے, اور میں نے خود ان کو دیکھ کر کے جو ہے وہ کرکٹ میں آیا, اور ان کو دیکھ کر کے جو ہے میں نے کرکٹ شروع کی. اگر عمران خان کو میں نہ دیکھتا یا وہ میرے آئیڈیل نہ ہوتے تو شاید میں بھی کرکٹر نہ ہوتا. تو اس کے بعد جو ہے وہ یہ کہانی, اور ابھی تک یہ چیزیں چل رہی ہیں. تو اس میں اینکر عمران ریاض اور شاہد افریدی بھی ٹویٹر کے اوپر گتھم گتھا ہوئے, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن اس حوالے سے شاہد افریدی نے کہا کہ تنقید کا مارجن ہونا چاہیے, مطلب کہ کرٹیسائز کرنے کا یا رائے کا جو ہے وہ حق ہونا چاہیے. بالکل یہ سب کا حق ہے اور رائے دینی چاہیے, لیکن اس کے اوپر جو اینکر عمران ریاض ہے اس کا بڑا ڈفرینٹ موقف ہے کہ جناب اس طرح کی باتیں کرنا ہے, کرٹیسائز کرنا تو بڑا آسان ہے, لیکن جتنی بھی یہ دیکھیں نا تحریک انصاف کے ساتھ جتنا بھی کچھ ہوا ہے یا عمران خان کے ساتھ جتنا بھی کچھ ہوا ہے اس کے اوپر ان کو بڑی چپ لگی رہی ہے. لیکن اب مخصوص چیزوں کو لے کر کے چلنا, بیان بازی کرنا, ایک چیز کو ٹارگٹ کر کے بیان دینا, تو پھر یہی حال جو ہے وہ ہوگا. اب جو اینکر عمران ریاض نے ٹویٹ کیا, سب سے پہلے تو آپ وہ دیکھیں, پھر اس کے اوپر ری ٹویٹ کیا جو اپنا شاہد افریدی ہیں, اس تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اینکر عمران ریاض نے ٹویٹ کیا, انہوں نے اس کے اوپر ولاگ بھی کیا, کافی تنقید کا نشانہ بنایا انہوں نے عمران ریاض ٹویٹ کرتے ہیں, وہ لکھتے ہیں کہ شاہد افریدی کو قوم نے سر آنکھوں پر بٹھایا مگر انہوں نے ملک لوٹنے والوں سے لے کر مینڈیٹ چوری کرنے والوں تک کو مبارکباد دے دی. لوگوں نے برداشت کیا, مگر جب اپنی مقبولیت کی جو ہے وہ دھن میں مگن شاہد خان افریدی نے پاکستان کے سب سے بڑے عوامی لیڈر پر کھل کر تنقید کرنا شروع کی تو لوگوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. پاکستان میں شاہد افریدی کی طرح ان سے کم تر اور ان سے بہتر جو ہے وہ بہت سے سٹار موجود ہیں جو آج مختلف انداز میں خود کو عوام سے جوڑے ہوئے ہیں. ان سب کی بھی اپنی سیاسی سوچ ہے, مگر ان میں سے کسی نے بھی عوام کی دل آزاری نہیں کی. مگر شاہد افریدی کی نظریں شاید کسی اور ٹارگٹ پر مرکوز ہیں. عہدوں کے حصول کے لیے عزت داؤ پر لگانا ایک ہیرو کو زیب نہیں دیتا. اگر بولنا ہی تھا تو شاہد افریدی کو ظلم اور جبر کے خلاف بولنا چاہیے تھا تاکہ جن لوگوں نے اسے پیار دیا ان کی محبتوں کا حق ادا ہوتا. مگر لالا نے ہمیشہ غلط شاٹ کھیل کر خود کو آؤٹ کروانے کی رواج برقرار کی. شاہد افریدی کے حوالے سے کوئی اتنی اچیومنٹ نہیں ہے, کرکٹ کے حوالے سے بھی ان کی اتنی خاص خدمات نہیں ہیں. صفر پہ آؤٹ ہو جاتے تھے, کبھی ان کے چھکے چوکے 2-4 لگ جاتے تھے. اس کے بعد ان کی کپتانی میں جب ورلڈ کپ کھیلا گیا اس میں بھی بری طرح وہ مینج, اور کہہ لیں کہ اس میں مبینہ طور کے اوپر جو ہے وہ بھی فکسنگ کر کے جو ہے وہ ہار کے یہ جناب اپنی کپتانی میں اب ٹیم کو ذلیل و خوار کروا کے واپس لے کر کے آئے. تو یہ ان کی ہسٹری ہے. وہ بس وہ فیمس ہو گیا اپنے وہ سٹائل کی وجہ سے اور 2-4 چھکے چوکے لگنے کی وجہ سے, تو اتنی خاص خدمات نہیں ہیں ان کی. اچھا, اس کے اوپر اب کو ٹویٹ کیا شاہد افریدی نے, انہوں نے کہا کہ لائک ری ٹویٹ ویوز وغیرہ کے چکر میں سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ایک صحافی اور ٹرول میں یہی فرق ہوتا ہے کہ صحافی تحقیق کرتا ہے, بہتان تراشی تو سب سے آسان ہے. میں آج بھی اپنی بات پر قائم ہوں کہ عمران بھائی میرے رول ماڈل تھے جنہیں دیکھ کر میں نے کرکٹ شروع کی, ورنہ میں کرکٹر نہ ہوتا. جھوٹ اور پروپیگنڈا کی وجہ سے نہ میرا موقف بدلے گا اور نہ ہی اس سے تحریک انصاف عمران خان کی کوئی خدمت ہوگی. اس کے اوپر جو ہے وہ پھر اینکر عمران ریاض جو ہیں اس کو ٹویٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ محترم شاہد افریدی صاحب, آپ کی مجبوری دیکھتے ہوئے آپ پر ترس آ رہا ہے. کاش آپ میں ظلم کے خلاف بولنے اور سچ کا سامنا کرنے کی جرت ہوتی. کاش آپ چھوٹے موٹے دنیاوی فائدوں کے حصول کی بجائے اپنے اس مقام پر اکتفا کرتے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عوام کی نظروں میں عطا کیا. میں آج بھی مایوس نہیں ہوں, امید ہے آپ ایک دن ضرور سمجھ جائیں گے. اس حوالے سے آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے, آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.